बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़िश नूर ऑफिशियल के साथ हाजिर हो गई हूँ एक नए व्लॉग के साथ, इस उम्मीद के साथ, इस यकीन के साथ कि आप जहाँ कहीं भी होंगे ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। जी तो व्यूअर्स, आज का हमारा जो टॉपिक है व्लॉग का वो ये है कि बांग्लादेश की सियासी सूरत हाल और इसके मुहर्रिकात क्या हैं। तो व्यूअर्स, जब भी हम मुहर्रिकात की बात करते हैं तो हम लाजमी तौर पर जायज़ा लेते हैं कि बैकग्राउंड क्या होगा, हिस्ट्री क्या होगी जिसके ऊपर ये मुहर्रिकात बने। तो बिल्कुल ऐसा ही है, बांग्लादेश की सूरत हाल के ऊपर जब बात करते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि मुजीबुर रहमान जैसा शख्स, जिसको बांग्लादेश का वालिद तकरीबन कहा जाता है, जिसकी तकरीम में बांग्लादेश के अंदर जो है उनके मुजस्मे बनाए जाते हैं, और इसके अलावा जो है उनको बाप की हैसियत से बांग्लादेश में प्रोटोकॉल दिया जाता है। खैर, होता ही है कि ढाका के अंदर मुजीबुर रहमान साहब और उनकी अहलिया और उनके बेटों को कत्ल कर दिया जाता है, और उनकी लाश को बेयारो मददगार छोड़ दिया जाता है, जबकि उनकी दो बेटियां क्योंकि मुल्क से बाहर होती हैं इसलिए वो जिंदा बच जाती हैं। अब ये उन दो बेटियों में एक रिहाना शेख हैं और एक हसीना वाजिद हैं। हसीना वाजिद, बिल्कुल आप सही समझे हैं, ये वही खातून हैं जो अब तक बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर रही हैं। अब जब ये वापस आते हैं तो किस मुफलिसी कह लें या फिर यतीमी कह लें, बेकसी कह लें, जो भी कह लें, कि एक दर्दनाक किस्म की ज़िंदगी गुजार के तो जब वो वापस अपने मुल्क में पहुंचती हैं तो उन्हें वजारत उज़्मा का ओहदा सौंपा जाता है। जब उनको वजारत उज़्मा का ओहदा मिलता है तो वो बड़ी ही मेहनत और कोशिश के साथ मतलब ये करती हैं कि बांग्लादेश की जो मैशियत है उसको बेहतर से बेहतर बनाया जाए, जिसमें वो खासी हद तक कामयाब भी रहीं। अच्छा, याद रहे कि इन्होंने 15 साल मुसलसल हुकूमत की बांग्लादेश पर एज वज़ीर आज़म। तो इस खातून ने जो बांग्लादेश के लिए अपनी खिदमात सर अंजाम दी उसमें इनके इनके बहुत सारे मतलब अनगिनत कह लें तो भी ये बिला जवाज़ ना होगा कि इन्होंने बहुत सारी खिदमात सर अंजाम दी, जिसमें कि सबसे बड़ी बात ये कि इनका IMF के साथ ज़बरदस्त किस्म का माहिदा, फिर इनकी करेंसी पाकिस्तान से भी ज़्यादा पावरफुल है, फिर इसके अलावा इनके यहाँ बेरोज़गारी भी कम है, फिर इनके यहाँ जो है दरामदाद बरामदाद सब बेहतरीन है पाकिस्तान की निस्बत। बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये एक बात करती थी कि जो पाकिस्तान से मोहब्बत करेगा उसको सज़ा दो। अल्लाह जाने इनको पाकिस्तान से क्या नफ़रत थी, या ऐसी क्या बात थी जो ये जुमला कह गईं कि जो पाकिस्तान से मोहब्बत करेगा उसको कानूनन सज़ा दो। खैर, इन्होंने जो अपनी हुकूमत का वक़्त गुज़ारा, जो दौर हुकूमत गुज़ारा, तो इन्होंने अपना जो टाइम गुज़ारा वो एज़ अ डिक्टेटर गुज़ारा। बहुत सारी अदालतें इनको जो है वो इनके हाँ दरबान की हैसियत से पेश हो जाया करती थी, और फिर एजेंसियाँ और सारा जो भी मतलब अदारे थे मुल्क के अंदर काम कर रहे थे वो सारे, ये एक बहुत बड़ी, बहुत ही बाअसर माजरत के साथ बाअसर खातून रही हैं बांग्लादेश की। अब इन्होंने एक सिस्टम ये किया कि इन्होंने कहा कि जी भी जो भी मेरे वालिद साहब के साथ जो है वो उनके साथ जो है वो उनके ओहदे में ओहदे मतलब ये कह लें कि जो मेरे वालिद के साथ हामी थे उस वक़्त में, उनके बच्चों को 30% कोटा नौकरियों का दिया जाए। तो इस पे स्टूडेंट्स के अंदर एक अजीब-सा हिजान पैदा हुआ कि जिसने 100 नंबर लिए, उसको आप अगर कोटे में वो नहीं आ रहा या उसको उसका नहीं मेरिट उस तरह से बन पा रहा, तो वो तो बेचारा रह गया, और जो कोटे वाला है वो पता नहीं किसी कर्नल का बेटा हो, किसी जनरल का बेटा हो, उसने एक लफ्ज़ भी ना पढ़ा हो और उसको तो जॉब मिलेगी। तो इस बात पे जी स्टूडेंट्स ने तहरीक चलाई, और इस तहरीक में उन्होंने आहिस्ता-आहिस्ता धरने देना शुरू किए, जिनके ऊपर तमस्खर उड़ाया करती थीं ये खातून, हसीना वाजिद साहिबा। ये बड़े मज़ाक किया करती थीं, इनको लगता था कि ये जो तहरीकें हैं ये दफ़न हो जाया करती हैं, इनकी क्या हैसियत होती है, इनकी क्या वक़्त होती है। खैर, करते-करते ऐसा हो जाता है कि ये तहरीक इस कदर गंभीर हो जाती है, इस तरह से ये तहरीक जो है वो हवा पकड़ लेती है कि एक दफ़ा पूरा बांग्लादेश इस खातून की फस्तायत से तंग आकर निकल पड़ता है रोडों के ऊपर, और सारे ही इनको जो है वो इनसे इस्तीफ़ा माँग लेते हैं। अब कहाँ वो इतनी पावरफुल खातून और कहाँ ये घिसी-पिटी-सी अवाम, हम हमारे जैसी अवाम, जो बेचारे कोई दिहाड़ीदार मज़दूर, तो कोई नौकरी पेशा, तो कोई बेचारा होगा थोड़ा बहुत ज़मींदार कह लें, कारोबारी पेशा कह लें, कुछ भी। लेकिन जो भी अवाम थी वो बहरहाल रोडों पे निकल आई, और उनकी एक ही डिमांड थी कि हसीना वाजिद साहिबा का हमें जो है वो इस्तीफ़ा चाहिए। बहरहाल इसमें 300 बांग्लादेशी जो हैं वो शहीद भी हो गए। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और अल्लाह पाक उनके मकाम और आला करे अपने यहाँ। अब ये होता है कि ये जो तहरीक है, ये तहरीक एक 26 साला जवान जो है वो शुरू करता है। 26 साला जवान जिसका नाम नाहीद है, वो शुरू करता है, और वो ये सवाल उठाता है। इसके बाद इस वक़्त वो लड़का बांग्लादेश की पावर की हैसियत से सबसे मज़बूत तरीन शख्सियत है। वो लड़का जिसने ये तहरीक शुरू की, तलबा की तहरीक। अच्छा, ख़ैर उसके बाद अब हम देखते हैं कि जी हसीना वाजिद साहिबा ने घुटने टेक दिए, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दिया, और निश्तर कचहरी बारों-बार उन्होंने टिकट कराया जी, कहाँ का? इंडिया का। इंडिया का क्यों कराया जी? आप पाकिस्तान भी तो आ सकती थी।
کیا ہم مہمان نواز نہیں؟ ہم تو چائے بھی پلاتے ہیں اور دشمن کہہ کے جاتا ہے کہ ٹی واز فینٹیسٹک. پر حسینہ واجد صاحبہ ادھر نہیں آئیں کیونکہ ان کا جو گٹھ جوڑ تھا وہ انڈیا کے ساتھ تھا، لہٰذا وہ انڈیا چلی جاتی ہیں. انڈیا جا کر کے تو وہ انہوں نے آگے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ بھی اب آگے کیا کرنا ہے. تو اتنے میں جو ہے بنگلہ دیش میں جو باقی ان کی حکومت بنانی ہوتی ہے اور باقی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ اور ان کی آرمی اور یہ سارے عہدے ایک دم سے سارے کے سارے منتشر ہو جاتے ہیں، اور پھر سب کو ایک مطلب افسروں پہ افسر جا رہے ہیں آ رہے ہیں، کوئی جا رہے ہیں کوئی آ رہے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ اب نوجوان جو ہے وہاں کا وہ یہ بھی تسلیم کرنا نہیں گوارا کرتا کہ کوئی حکومت ہم پہ فوج کرے، لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے مرضی سے اپنے ووٹ کی طاقت سے یہاں پہ وزیر اعظم کو منتخب کریں گے جو ہماری مینڈیٹ سے آئے گا اور ہمارے مینڈیٹ کو ساتھ لے کر چلے گا اور ہمارے ساتھ اس طرح سے چلے گا جو ہمارے حق میں بہتر ہو. تو خواتین و حضرات، اگر یہ بات غور کی جائے تو کسی حد تک صادر آتی ہے، کسی حد تک درست آتی ہے ہمارے اس ملک کی صورتحال کے اوپر بھی، کہ جنہوں نے موروثی سیاست کی بنیاد رکھی اور موروثی سیاست کے اوپر چلتے رہے، تو حسینہ واجد صاحبہ تو چلی گئیں انڈیا. سوچئے کہ یہ لوگ کہاں جائیں گے، ان کو کوئی ہیلی کاپٹر بھی لینے آئے گا یا نہیں. اور خیر یہ تو ہم اگلے ولاگ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتائیں گے. فی الحال تک کے لیے اپڈیٹس یہی ہیں کہ جی وہاں پہ ابھی تک بھی دنگے فساد جو ہیں وہ کم نہیں ہوئے ہیں، لیکن کسی حد تک کم ہو گئے ہیں. اور حسینہ واجد صاحبہ جن کو برطانیہ کی طرف سے کوئی اسائلم نہیں ملا اور ان کا ویزا بھی امریکہ نے بھی منسوخ کر دیا، تو اب ان کو جو ہے وہ جائے پناہ نہیں مل رہی. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ وہ فسطائیت ہے جو انہوں نے ملک کے اندر قائم کی، جس طرح انہوں نے انسان کے حقوق کی پامالی کی، جس طرح سے انہوں نے انسان کے بولنے پہ پابندی لگائی، جس طرح انہوں نے انسان کے اوپر جو ان کی جتنی بھی رعایا تھی اس کے اوپر اپنے فیصلے مسلط کیے، جس طرح انہوں نے دھاندلی، انہوں نے جو ہے کرپشن کر کے ووٹ چوری کر کے تو اپنے آپ کو 15 سال مسلط کیے رکھا. تو وہ عوام پھر نکلی اور اس عوام نے اپنا وہ پریشر، اپنا وہ غبار نکالا. پھر جب وہ غبار نکلا تو پھر وہ اس عالم سے نکلا کہ پھر میڈم صاحبہ حسینہ واجد صاحبہ کو نکلنا پڑ گیا. تو یہاں پہ یہ ولاگ کہیں نہ کہیں آپ کو یہ بھی بتا رہا ہے کہ جب کوئی چیز، کوئی پیمانہ بھر جاتا ہے تو پھر وہ چھلک جایا کرتا ہے. تو ابھی مطلب تھوڑی دیر پہلے کوئی خبر مجھے بھی آئی ہے کہ پاکستان میں طلبہ کی فیڈریشن کی طرف سے جو اعلان کیا گیا ہے کہ ملک گیر احتجاج کریں گے اور دھرنے بھی دیں گے، اور پھر جو بھی ہمیں روکے گا وہ اپنی موت آپ مرے گا. اور اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جہاں دل کرے گا، جب دل کرے گا دھرنا دیں گے، کیونکہ ہم اس ملک میں طالب علم ہیں، یہاں کے اسٹوڈنٹس ہیں اور ہماری تنظیم بہت مضبوط ہے. تو خیر اللہ خیر کرے، اللہ ہمارے ملک کو دشمن کے شر سے اور فساد سے محفوظ رکھے. اللہ پاک ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال کو قائم رکھے، اور دعا یہی کریں گے کہ انشاءاللہ تعالی یہاں کی صورتحال وہاں سے بہتر رہے اور اس طرح سے معاملات جو ہیں وہ باہمی مذاکرات سے حل ہو جائیں، بجائے اس کے کہ عوام روڈ پہ نکلے. جب عوام روڈ پہ نکلتی ہے تو شاید دیکھنے والے کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ بہت انجوائے کر رہے ہیں، لیکن بہت ساری مشکلات کا سامنا ان کو خود کو بھی کرنا پڑ رہا ہوتا ہے، ان کی فیملیز کو بھی کرنا پڑ رہا ہوتا ہے. اور بہت سارے وہ لوگ جو کہ ان کے دھرنا دینے کی وجہ سے یا ان کے باہر نکلنے کی وجہ سے پریشانیوں کا شکار ہوتے ہیں، تو وہ آپ کے اپنے ہی بہن بھائی ہوتے ہیں، اپنے ہی پاکستانی ہوتے ہیں. اگر وہ کسی وجہ سے آپ کے دھرنے میں شرکت نہیں کر پا رہے تو برائے مہربانی ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کیا کریں. تو فی الوقت کے لیے اتنا ہی کہ حسینہ واجد صاحبہ تو فر ہو گئی ہیں. تو باقی ہمارے ملک کے لیے دعا کیجیے گا، اور جب تک سانس ہے انشاءاللہ تعالیٰ دعا کرتے رہیں گے اور اپنے حب الوطنی ہونے کا ثبوت دیتے رہیے. اور کوشش کیجیے کہ جہاں جہاں آپ پاکستان کی حفاظت کے لیے، پاکستان کی سربلندی کے لیے اپنی محنت، اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کو برقرار رکھیے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. حاضر ہو جاؤں گی پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت. اپنا اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اگر آپ کو ویلاگ پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ. پاکستان زندہ باد.